के ब्रेक से आ गए वापस आपको एक बार फिर से कहेंगे खुश आमदीद। और खुश आमदीद करने के साथ मैं ये कहूँगी कि कहते हैं कि जब दिन का आगाज़ हो या किसी से मुलाकात हो तो सबसे पहले जब उसे ग्रीट करते हैं तो मुस्कुरा के करते हैं। मुस्कुराने के साथ साथ जब आप मुस्कुराते हैं तो आपके जो दांत हैं वो सबसे ज़्यादा नुमाया होते हैं। तो ज़्यादातर देखा गया है कि लोग दांतों के जो मसाइल और बीमारियों को इतनी अहमियत नहीं देते हैं। जैसे कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम अपनी मुस्कुराहट को उस तरह अहमियत नहीं देते, कोई सामने वाला बताता है कि अच्छी है तो फिर हम उसको वैल्यू करने लगते हैं। मगर दांतों में पैदा होने वाली बीमारियां कितनी ख़तरनाक हैं, क्या क्या अलामात हैं। कभी हमें अचानक दांत में दर्द होता है तो हमें एहसास होता है ओह लगता है दांत में कोई प्रॉब्लम है, तो फिर हम डेंटिस्ट के पास जाते हैं। वरना हम बिल्कुल ही इसको निगलेक्ट करते हैं, जबकि कहते ही हैं कि अगर दांतों में कोई बीमारी हो या मुंह में अगर कोई बीमारी हो तो उससे बाकी बीमारियां जो हैं वो एग्जिस्ट करती हैं, जन्म लेती हैं। इसी पर आज हम बात करेंगे कि भाई जो दांतों के मसाइल हैं वो क्यों पैदा होते हैं, इसकी सेहत का क्यों ख्याल नहीं रखा जाता। दुनिया भर में जो है सबसे ज़्यादा निगलेक्ट किए जाने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं वो दांतों की हैं। दुनिया भर की जब बात करते हैं तो अगर मैं बात करूँ अमेरिका की या यूके की, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है इस वक्त हम देख रहे हैं कि दांतों की प्रॉब्लम्स हैं और उसको वो लोग जो है उस तरह से नहीं लेते हैं। शायद ये भी वजह है कि वहाँ पे जो तरीका इलाज है या ट्रीटमेंट है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। इस पर बाद में बात करेंगे, लेकिन जो असल हकीकत है वो यही है कि दांतों में अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको फौरी तौर पर किस तरह देखना चाहिए, कब हमें विजिट करना चाहिए डेंटिस्ट के पास और कैसे जो है इस पर तवज्जो देनी है हमें। तो इस पर बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट हैं उनके पहले आपका तारुफ करवाती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अली हुसैन है, डेंटल सर्जन है एंड इम्प्लांट लॉजिस, यही बताया आपने मुझे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे अली आप? ठीक हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का जी शुक्र है। बिल्कुल, पहले तो आपको वेलकम करती हूँ। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। मैं समझती हूँ कि ये ऐसा टॉपिक है जिसको बहुत कम छेड़ा जाता है। जिस तरह दांतों को बहुत कम छेड़ते हैं लोग, ऐसे ही है। लेकिन इससे हमें लापरवाही इख्तियार नहीं करनी बिल्कुल चाहिए, नहीं जहाँ करनी तक चाहिए। मुझे अंदाज़ा है, जी, क्योंकि बिल्कुल बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है बाद में। यहाँ से शुरू करते हैं। क्या वजह है सबसे ज़्यादा क्यों डेंटिस्ट के पास जाने से लोग घबराते हैं और उन्हें पता ही नहीं होता कि हमें डेंटिस्ट के पास कब कब विजिट करना चाहिए? देखिए, उसकी मेन वजह यह है कि समझते हैं कि हमारी जनरल हेल्थ अगर ठीक है, ओवरऑल हेल्थ ठीक है, तो बस इसी पे हम गुजारा करें और अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में से इसके लिए टाइम, ये ओरल हेल्थ के लिए टाइम ना निकालें। लेकिन मैं एक चीज़ जो रिसर्च भी कहती है और जो हमारा मज़हब इस्लाम वो भी कहता है कि जो ओरल हेल्थ है वो डायरेक्टली कनेक्टेड है जनरल हेल्थ के साथ, हर लिहाज से। मसूड़ों की सेहत, दांतों की सेहत, गाल, ये सारी एक समझ लें कि क्लीन पिक्चर आपको दे देती है कि आपकी बॉडी में क्या चल रहा है। तो डेंटिस्ट अगर अच्छा प्रैक्टिशनर है, अगर उसकी प्रैक्टिस मसरूफ़ प्रैक्टिस के बावजूद भी अगर वो मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच से काम कर रहा है तो काफ़ी ज़्यादा बीमारियां हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं थ्रू ओरल हेल्थ। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मसूड़े फूले में जी। तो हम फ़ौरन से अलार्म हमें होता है इस चीज़ का कि ये कहीं डायबिटीज़ या हाइपरटेंशन के साथ लिंक तो नहीं है ना? ठीक है। दांत अगर बहुत ज़्यादा तेज़ी से घिस रहे हैं, तो कहीं इसका कनेक्शन मेंटल हेल्थ के साथ तो नहीं है। ये मैं कुछ एग्जांपल्स आपको दे रहा हूँ। गालों पे अगर कुछ ऐसे निशान कोई आदत ना होने के बावजूद अचानक से पैदा हो रहे हैं तो कहीं इसका लिंक कहीं विटामिन डेफिशिएंसी के साथ तो नहीं है। तो ये वो चीज़ें हैं जो इंटरलिंक्ड हैं हमारे मुंह की सेहत और जनरल हेल्थ के साथ। सही, क्योंकि आपने कहा है कि ओरल हेल्थ जो है तो उसी पे डिपेंड करती है आपकी इंटरनल हेल्थ। एग्जैक्टली। तो मैं हमारे जो ऑडियंस है उनको ये बताना चाहता हूँ कि ये वो निशानियां हैं जिसके थ्रू सीधा सेहतमंद चलता फिरता इंसान जिसको अपनी जनरल हेल्थ के बारे में पता नहीं है, डेंटिस्ट उनको इन चीज़ों से आइडेंटिफाई करके जनरल फिजिशियन के पास या लेबोरेटरी के पे भेज सकता है इन टेस्टों को करवाने के लिए, जिससे हमें आइडेंटिफाई होता है कि कहीं शुगर तो नहीं है या ब्लड प्रेशर हाई तो नहीं है या कोई विटामिन की डेफिशिएंसी तो नहीं है या खुदा ना खास्ता कोई और बीमारी तो नहीं है। ठीक है। तो मुंह जो है वो एक समझ लें गेटवे है और जो कि पिक्चर एक किस्म की समझ लें स्क्रीनिंग हो जाती है पूरी बॉडी की थ्रू ओरल हेल्थ। क्योंकि आपने जिस तरह कहा कि गेट वे है, हम इसलिए ही कहते हैं कि हमारी सेहत का सारा दारो मदार जो है इंटरनल हेल्थ का हमारे खाने पीने पर, सब चीज़ों पे ही है। तमाम ये प्रैक्टिसेस हैं। कॉलर हैं, कॉल लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? सुबह खैर। थैंक यू मैडम, मैं आयशा बात कर रही हूँ मुजफ्फरगढ़ से। जी आयशा, कैसी हैं आप? ठीक हैं? क्या पूछेंगी डॉक्टर साहब से? अल्लाह का शुक्र है जी।
میرے نا دانتوں پہ پلاہٹ ہے. میں مطلب دنداسا بھی کرتی ہوں اور برش بھی. اور ٹھیک ہے. دوسرا سوال یہ، لیکن وہ پلاہٹ جاتی نہیں ہے. دوسرا سوال یہ ہے میرا کہ میری بیٹی ہے جس کی ایج ہے 15 سال، اس کے نا دانت ٹوٹتے ہیں، مطلب تھوڑے تھوڑے سے ریزہ ریزہ ہو کے نا ٹوٹتے ہیں. ہم، ٹھیک ٹھیک ہے. ہے. اور اچھا سا کوئی پیسٹ بتا دیں. اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے عائشہ. وہی بات ابھی جس طرح آپ نے کہا کہ جی دانت جو ہے وہ گھسنا شروع جی ہو جاتے ہیں، دیکھیں وہ دانت ٹوٹنے کی وجہ 2 سے 3 وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو وجہ یہ کہ رگڑ کے برش کرنا. ہم اپنے دانتوں کو جو ہمارے سنگ مرمر ہیں ان پہ ظلم بہت کرتے ہیں. ایک جینٹل پریشر ہونا چاہیے برشنگ کا. اس سے زیادہ ایکسیسو پریشر ہوگا تو وہ ایبریشن میں شامل ہوتا ہے، یعنی ہم گھس رہے ہیں دانتوں کو. دوسری وجہ ہم ایسیڈک جو ڈرنکس وغیرہ لیتے ہیں اس کی وجہ سے جو ایروجن ہوتی ہے، سنگ مرمر پہ ہم تیزاب پھینکتے ہیں، اس وجہ سے ایروجن ہوتی ہے، دانت گھستے ہیں. یہ ساتھ میں بھی ہو سکتا ہے، ایبریشن اور ایروجن ساتھ میں بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تیسرا ہوتا ہے کلینچنگ. ہم دانت گھستے ہیں رات کو. اکثر آپ نے سنا ہوگا کہ لوگوں رات کو سوتے وقت آپس میں دانت گھستے ہیں، مارتے ہیں آپس میں. تو ایک یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے. اب اس کی وجوہات کافی ہیں. ٹھیک ہے. سلیپ ڈپرائیوڈ ہو سکتا ہے بندہ، سٹریس میں ہو سکتا ہے، کوئی اور وجوہات ہو سکتی ہیں. اس کے لیے کوگنیٹو تھراپیز ہوتی ہیں جو اس کا علاج ہوتا ہے. میں گرائنڈنگ کی بات کر رہا ہوں. اچھا، اور دیکھیں وہ جو پلاہٹ والی بات ہے جو انہوں نے کی ہے، پلاہٹ اگر آپ برشنگ 2 ٹائم کر رہی ہیں، آپ دنداسا یوز کر رہی ہیں، آپ مسواک یوز کر رہی ہیں، لیکن اگر آپ نے ڈینٹسٹ کے پاس جا کے سال میں 1 دفعہ دانتوں کی اور مسوڑوں کی صفائی نہیں کروائی، جسے اسکیلنگ کہتے ہیں. اسکیلنگ کہتے ہیں، لیکن میں اسکیلنگ نہیں کہتا، میں اس کو گمز کلیننگ کہتا ہوں یا گمز کی صفائی کہتا ہوں. ٹھیک ہے. اسکیلنگ بڑا بدنام زمانہ لفظ ہے. وہ لوگ ٹھیک ہے، سمجھتے ہیں کہ اور مزید ایگزیکٹلی ہم وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسکیل کرتے ہیں، دانتوں جی کو گھس دیتے ہیں. ایسا نہیں ہے. تو سال میں 1 دفعہ مسوڑوں کی صفائی لازمی ہے، کیونکہ ہمارے پاس کچھ ایسے اوزار ہوتے ہیں جو جہاں برش نہیں پہنچ پاتا انسان کا، وہاں وہ اوزار پہنچتے ہیں اور ان باریک جگہوں سے وہ گندگی صاف کرتے ہیں جو کہ وجہ بنتی ہے مسوڑوں کی بیماری کی. ڈاکٹر صاحب اس کو تھوڑا سا اور کلیئر کر دیں گے آپ، کیونکہ جہاں تک میرا ایکسپیرینس ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے دانت پیلے نظر آ رہے ہیں آپ کو اور آپ صفائی بھی کریں اور مکمل آپ دن اور رات جو 2 ٹائم برش کا ٹائم ہے کریں، تو آپ کے جب جاتے ہیں آپ ڈینٹسٹ کے پاس تو وہ جو دانتوں کا کلر ہوتا ہے اس کو میچ کرتے ہیں. تو ہر ایک کا جو ہے بائی برتھ بھی ایک شیڈ ہوتا ہے، اس کو نیچرلی آپ جو ہے وہ اسے رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ اس کو صاف ضرور رکھ سکتے ہیں لیکن اس کو برائٹ نہیں کر سکتے. دیکھیں میں برائٹنس کے بھی پروسیجرز ہیں، جیسے وائٹننگ ہوتی ہے، بلیچنگ جس کو کہتے ہیں، میں آ جائے گا نا، بلیچنگ ایگزیکٹلی، لیکن وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ اس کے لیے آپٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. لیکن مسوڑوں کی صفائی، جو مسوڑوں اور دانتوں کے بیچ میں گندگی ہوتی ہے جس کو ہم ٹاٹر کہتے ہیں، وہ صاف کروانا ضروری ہے، جس کی وجہ مسوڑوں کا نیچے جانا، ریسیڈ کر جانا، منہ سے بدبو آنا، مسوڑوں سے خون آنا، یہ تمام وہ چیزیں جو ٹاٹر کاز کرتا ہے. یہ بیڈ بریتھ کے لیے کچھ بتائیے، کیا اس کے لیے کہ یہی ہے کہ ہر وقت ہم منٹ استعمال کرتے رہیں، یا کوئی ہو سکتا ہے کہ آپ کے دانتوں میں کوئی کیڑا لگا ہوا ہے یا کوئی مسئلہ ہے؟ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ بریتھ کی وجہ کیا ہے، ہیلیٹوسس جس کو کہتے ہیں. پہلے اس کاز کو ریموو کرنا ہے. اس کی کاز کہیں جی آئی ٹی تو نہیں ہے، آپ کا پیٹ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ اگر وہ پیٹ نہیں ہے تو پھر دوسری کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کہیں آپ ماؤتھ بریدر تو نہیں ہے، کہیں آپ منہ سے سانس تو نہیں، ناک تو آپ کا بند نہیں ہے، سائنسائٹس کے مسئلے تو نہیں ہیں. اگر یہ ساری ایکسکلوڈ ہو جائیں تو اس کا مطلب رہ گیا چیز اورل کیویٹی. اس کا مطلب وہ اورل کیویٹی میں اتنا ٹاٹر جمع ہے جس کی وجہ سے وہ جو مسوڑے ہیں وہ اور دانتوں کے بیچ میں وہ گندگی جمع، اور گندگی کی جو وہ ایکیومولیشن ہے وہ بدبو کاز کرتی ہے. ٹھیک ہے. جو سب سے مین چیز ہم دیکھتے ہیں دانتوں میں خاص طور سے کیڑا لگنا، اس پہ میں آپ سے بات کرتی ہوں ابھی، کیونکہ یہ کمپلین جو ہے زیادہ تر بچوں میں بہت ہوتی ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ وہ سوئٹ چیزیں استعمال کرتے ہیں، سوئٹ ٹوتھ بھی ہوتے ہیں زیادہ بچے، تو اس کے بعد جو ہے کیڑا لگنے کے زیادہ خدشات ہوتے ہیں. اس پہ ہم بات کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب، لیکن یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. رہیے گا ہمارے ساتھ. جی بریک سے آگے واپس آپ کو ایک بار پھر سے کہیں گے خوش آمدید. ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر علی حسین صاحب، ان سے ملتے ہیں ایک بار پھر سے. کچاسس یہ میں نے جو بولا ان سے خود سیکھا ہے، یہ چترال سے ان کا تعلق ہے، تو میں نے صحیح بول دیا؟ بالکل صحیح بولا. جا معصوم مانور، تھینک یو ویری مچ. ما تعلق can I speak to my audience? Yeah. So ما تعلق چترال شیلی ده یارخونو دیزگار شیر
বেগৱাহানিছে ট্ৰেভেল কৰি চেত্ৰাৰ গীতি আছোঁ থ্যাংক ইউ GTV ফর ইনভাইটিং মি और মা মেসেজ হারছে চেত্রারি ব্রাগিনিয়ান বাচে कि पिसा का कि डेंटल फील्ड आसुमी डेंटल ऑक्सिलरीज डेंटिस्ट का कि असुनी पिसा माविष्कार साथ ई इनविटेशन हाश की आवर डिफरेंट ब्रांचेस नू डेंटल क्लिनिक को पाकिस्तान खुला कुमान छतरा यानी कराची पिसा का कि इंटरेस्टेड आसुमी मासु कांटेक्ट करूँ पा इंशाल्लाह है टीमो लोटे इंशाल्लाह छतरा जो पाकिस्तान डेंटल हेल्थ तो सुरा करूँ को इंशाल्लाह थैंक यू सो मच। आपकी वाकई मुझे बात क्लियरली समझ आई है। मुझे लग रहा है एक वर्ड सीखने से मैं सारी चित्राली सीख रही हूँ। अच्छा जी डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले बात करी थी दांतों में कीड़ा लगना सबसे कॉमन बीमारी है और हमें लगता है कि अगर कीड़ा लग गया तो अब हमें तो डेंटिस्ट के पास ही जाना है, चाहे हमारे वो बच्चे के दांत में कीड़ा है या फिर कोई बड़ी उम्र में आके। बिल्कुल ऐसा ही है। देखें उसमें यह है कि अगर आपने जैसे हम घर में एक तरबियत होती है कि हमें खाना सारे एक साथ बैठ के दस्तरखान में खाते हैं, इसी तरीके से मैं हमेशा प्रीच करता हूँ फैमिलीज़ को कि अब तो रेस्टरूम्स इतने बड़े बड़े हैं, एक साथ ब्रशिंग की आदत डालें, बच्चों की भी, पेरेंट्स भी एक साथ, ताकि वो टेक्निक भी सीखें, ड्यूरेशन भी सीखें और इसको भी एक नॉर्म का हिस्सा बनाने के 2 टाइम ब्रशिंग करना भी ऐसा ही ज़रूरी है जैसे दस्तरखान पर बैठ के सबको एक साथ खाना ज़रूरी है। तो और सिमिलरली डेंटल विज़िट हर 6 महीने में इतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना आपकी जनरल चेकअप होता है या आप लेबॉर्ट्री के जाके टेस्ट करवाते हैं साल में एक दफ़ा, तो वो इतनी इंपॉर्टेंट है। देखिए हमेशा से हम बचपन से सुनते आ रहे हैं प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर, और डेंटिस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जितनी प्रिवेंटिव अप्रोच होगी इतना ख़र्चा कम होगा। हम डेंटिस्ट से एक वजह ये भी है दूर भागने की, ख़र्चा बहुत है राइट, तो जितना ज़्यादा प्रिवेंटिव अप्रोच होगी डेंटिस्ट की उतना वो कम चार्ज करें। फॉर एग्ज़ाम्पल मसूड़ों की सफाई और सीलेंट्स में फिलर्स जो फिलिंग कहते हैं जिसको माइनर सी, उसमें ख़र्चा बहुत कम है अगर आप उसको कंपेयर करें इम्प्लांट से, ज़मीन आसमान का फर्क तो है। बहुत जी फिर तो इसीलिए मैं ये डॉक्टर साहब इम्प्लांट करवाना कॉस्मेटिक में आएगा पार्शली देखें अगर आपके मुंह में दांत नहीं है तो फिर वो कॉस्मेटिक में नहीं, तो फिर ज़रूरत है राइट। अगर पीछे दाढ़ में आपकी एक दाढ़ नहीं है और आप ब्रिज नहीं लगवा सकती तो फिर वो भी कॉस्मेटिक में नहीं है, फिर वो नेसेसिटी है राइट। हाँ लेकिन अब उसके ऊपर क्राउन आप कौन सा लगवाते हैं, किस क्वालिटी का लगवाते हैं, तो फिर वो थोड़ा सा पार्शियली कॉस्मेटिक की तरफ चले ठीक है, क्योंकि उसके ऊपर एक कैप लगता है राइट। कैप के डिफरेंट साम होते हैं, पोर्सलिन मेटल वाला भी होता है, जरकोनिया मेटल फ्री भी होते हैं, वो फिर वेरी करता है। चले जाएंगे जी। तो इसीलिए मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि 6 महीने में एक दफ़ा डेंटिस्ट के पास ज़रूर जाएं और साल में एक दफ़ा मसूड़ों की सफाई करवाएं, साल में एक दफ़ा लाजमी है। देखिए इसीलिए मैं नूर डेंटल क्लिनिक का फाउंडर हूँ और हम 7 to 8 ब्रांचेस अभी 7-8वीं ब्रांच खुल रही है अभी हमारी, और मेरा विजन ये है कि पाकिस्तान में हम इसको और ज़्यादा स्प्रेड करेंगे। अब लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या वजह है कि आप इतनी डेंटल की ब्रांचेस क्यों खोल रहे हैं, तो मैं इसको एक एग्जांपल से वो करता हूँ कि देखिए मैकडॉनल्ड्स बर्गर बना रहे हैं ठीक है, स्टारबक्स एक चाय कॉफ़ी बेच रहा है, एक छोटी सी कॉफ़ी से उन्होंने इतनी चीज़ें, अगर हम एक अच्छा विजन को लेके कि अच्छा के ओरल हेल्थ फॉर ऑल, यानी मुंह की सेहत सबके लिए, भले वो गरीब हो अमीर हो, जिस सोशियो इकोनॉमिक सारी सेहत आपकी कनेक्टेड है एग्जैक्टली, यानी कि छोटे सोशियो इकोनॉमिक एरियाज से लेके बड़े सोशियो इकोनॉमिक एरियाज तक डेंटल हेल्थ सबके लिए मैसर होनी चाहिए, एक्सेसिबल होनी चाहिए, चाहे वो नॉर्दर्न पाकिस्तान का हो, साउदर्न पाकिस्तान का हो, हर जगह मुंह की सेहत अच्छी मुनासिब पैसों में अच्छी सहूलियात सबको मैसर होनी चाहिए, मेरा विजन ये है। बिल्कुल, और इसी विजन को लेके मैं नूर डेंटल क्लिनिक को अभी एक्सपेंड कर रहा हूँ, जिसमें मैंने अभी रिसेंटली पिंडी में भी ब्रांच खोली है, अभी हमें एक यूनाइटेड हॉस्पिटल है उसके साथ भी कोलैबोरेट बात होगी ना कि हेल्थ कॉन्शियस होना कितना जरूरी है। इसमें है कि आपको अपनी हेल्थ के बारे में खुद जानना, ताकि आप जाएं डॉक्टर के पास अपनी ट्रीटमेंट करवाएं। ये बहुत अच्छी आपकी बात है, एम आप लेके बैठे हुए। सवाल आए थे अभी ब्रेक में, कॉलर्स आए थे हमारे पास, जिनमें से एक कॉलर आए रहीमिया खान से जी, वो खातून है 40 इयर्स उनकी एज है और उनको मांसखोरा का पहली दफ़ा आज मैंने लफ्ज़ सुना है, लेकिन मेरी इल्म में इजाफा हुआ है आज। इसको आसान ज़बान में पायरिया या जिंजिवाइटिस कहते हैं, जिससे दांतों से खून भी आता है, जिसमें दांतों से खून भी आता है, और ये मसूड़ों का फूलना और मसूड़ों का कमज़ोर हो जाना, मसूड़ों के जरासीम का बढ़ना और मसूड़ों से खून आना होता है, और जिसमें मुंह की बदबू भी शामिल है। सही। तो इसका इलाज हम पहले डिस्कस कर चुके हैं जी। अब इनको क्या करना है? आपने डेंटिस्ट के पास फौरी रिपोर्ट करना है, उसे मसूड़ों की सफाई करवानी है, नंबर 1। ठीक है। नंबर 2, अगर आपको ब्लड प्रेशर है तो कहीं वो गोली तो आप नहीं ले रही हैं जिसका मसूड़ों पे असर हो रहा है, तो अगर उस ख़ानदान की गोली जिसको कैल्शियम चैनल ब्लॉकर
ہے کہتے ہیں اس خاندان کی گولی اگر آپ لے رہی ہیں تو وہ گولی آپ نے چینج کرنی ہے, اس کا رجیم کو چینج کرنا ہے, ساتھ میں مسوڑوں کی صفائی کروانی ہے, ساتھ ہی پائریا اور جنجیوائٹس کی کمپلین پریگننسی میں بھی زیادہ ہوتی ہے. ان کیس آف پریگننسی تو آپ نے اگر سیکنڈ ٹرائمسٹر میں ہیں تو جا کے مسوڑوں کی صفائی کروائیں, ادروائز ویٹ فار دا ڈیلیوری اور اس کے بعد مسوڑوں کی صفائی. ڈاکٹر صاحب یہ گمز کی جو پرابلم ہوتی ہے اس میں کہتے ہیں کہ آپ ماؤتھ واش یوز کریں. اب وہ ڈینٹسٹ آپ کو جو پرسکرائب کرے, آپ نے سیلف پرسکرپشن نہیں کرنی کیونکہ میڈیکیٹڈ ہوتے ہیں ماؤتھ واش. نمک والے پانی سے کلیاں کرنے نیم گرم پانی میں نمک ڈال کے کلیاں کریں, اس سے اچھا ماؤتھ واش ہے. یہ ان خاتون کے لیے تھوڑی سی بات میں نے آگے بڑھائی ہے. ایک اور کالر ہمارے پاس آئے تھے بریک میں, 35 ایئرز جو ہے ان کی ایج ہے, دانتوں میں ان کے شدید درد رہتا ہے جس کی وجہ سے وہ کھانا نہیں کھا سکتے. اب دیکھیں یہ جنرلائز کمپلین ہے. اب اس کی وجہ یہ ہے کہ پیشنٹ کیا کرتا ہے کہ ایک طرف اگر اس کے دانت خراب ہو جائیں تو اس نے لوڈ دوسری طرف ڈالنا شروع کر دینا ہوتا ہے. چلو اس تو طرف ایگزیکٹلی تو وہ میں ہمیشہ ڈارونس تھیوری کو کوٹ کرتا ہوں اس میں کہ کوئی چیز اگر آپ یوز ایکسیسو کریں تو وہ خراب ہو جاتی ہے, کم یوز کریں تو وہ آپ سمجھ لیں وہ بھی خراب ہو جاتی شروع ہو جائے. تو آپ نے معیاری اختیار کرنی ہے, آپ نے بیلنس رکھنا ہے, ایکویلبریم کا خیال رکھنا ہے, دونوں طرف سے آپ نے کھانا پینا کرنا ہے تاکہ دونوں سائڈز مینٹین رہو, دونوں کی صفائی کا خیال رکھنا ہے. صحیح, اور فوری ڈاکٹر کے پاس بھی جانا, ڈینٹسٹ کے پاس جانا ہے. ڈاکٹر صاحب جلدی پوچھ لوں, اکثر ہوتا ہے کہ دانت جو ہیں آپ کے صاف ستھرے ہیں لیکن بعض دفعہ ان پہ نا داغ نمودار ہونے لگتے ہیں, اسٹین پڑنے لگ جاتے ہیں, اس کی کیا ریزن ہوتی ہے؟ دیکھیں دو قسم کے اسٹین ہوتے ہیں. اگر وہ نکوٹین کے اسٹینس ہیں, اسموکنگ کے ہیں یا پھر کوئی چھالیہ وغیرہ کے اسٹینس ہیں تو وہ تو پھر ضدی ہوتے ہیں, تو ان کے لیے تو ڈینٹسٹ کے پاس جانا ہے. ٹھیک ہے, کچھ ایسے اسٹینس ہوتے ہیں جو اچھی ٹیکنیک سے, برشنگ کی ٹیکنیک سے صاف ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ کی ٹیکنیک ٹھیک ہے تو وہ صاف ہو جائیں گے اسٹینس, خود ہی آپ صاف کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کالر ہیں, کال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ؟ صبح خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے, اور کیا پوچھیں گے ڈاکٹر صاحب سے؟ علی بات کر رہا ہوں ملتان سے نا. جی جی علی, کیا پوچھیں گے؟ ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا, میں گوشت وغیرہ کھاتا ہوں, مسوڑوں میں درد شروع ہو جاتا ہے نا. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کے. ڈاکٹر صاحب یہ ابھی تو عید گزری ہے, بڑا کامن ہے, لوگ جو نہیں ہیں یوز ٹو گوشت جب کھانے کے میٹ کو لینے کے تو وہ چیو نہیں کر پاتے. مٹن اور بیف میں یہ ہوتا ہے, ابھی ہم بات کر رہے تھے بریک میں, میں اور آپ, دیکھیں اس میں فلاس کا انٹرفیرنس ہے. ویری کامن ایشو. ایگزیکٹلی, تو اگر آپ نے بقرعید کے بعد گوشت سنبھالا ہوا ابھی تک اور اس کو کھا رہے ہیں تو یہ ہے کہ فلاس کا استعمال ریگولر رکھیں. برشنگ 2 ٹائم برشنگ کے ساتھ 2 ٹائم فلاس کا بھی عادت بنائیں. فلاس کی ایک ٹیکنیک ہے کہ آپ نے 2 انگلیوں کے بیچ میں دھاگے کو لپیٹنا ہے. دھاگا مطلب فلاس, ناٹ سوئی, وہ جو دھاگا جس سے کپڑے سے پراپر, اس کو لپیٹنا ہے. فلاس آپ نے جا کے مارٹ سے لینا ہے, اس سے لپیٹنا ہے, یا پھر وہ جو ٹوتھ پک والا آتا ہے وہ ایزی ہوتا ہے یوز کرنے کے. اور آپ نے دانتوں 2 دانتوں کے کانٹیکٹ ایریاز کے بیچ میں سے نکالنا ہے. مسوڑوں پہ مت ماریے گا, مسوڑوں پہ ماریں گے تو پھر یہ بلیڈنگ کی کمپلین ہوگی اور مسوڑا ڈیمیج ہوگا. تو آپ نے ریگولر یوز کرنا ہے, کیونکہ گوشت عادت نہیں ہے آپ کے دانتوں کو اس کی, تو وہ ڈائریکٹ جا کے کانٹیکٹ ایریاز میں پھنستا ہے. تو آپ نے اس کو نکالنا ہے, کیونکہ پروٹین جو بھی ہے اگر وہ دانتوں کے بیچ میں پھنس جائے تو ہماری جو مسوڑوں کی جراثیم ہیں وہ بڑے عاشق ہیں پروٹین کے, بالکل, تو وہ فوراً سے وہاں کیویٹی بناتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آج کے پروگرام میں آپ تشریف لائے اور آپ نے بہت اچھی ٹپس دیں. اور یہاں پہ اپنے ناظرین کو میں بولوں گی کہ ڈاکٹر صاحب جس طرح کہہ کے جا رہے ہیں کہ اورل ہیلتھ کا سب سے پہلے خیال رکھیں, تو یہ آپ نے خیال بھی رکھنا ہے. اور اگر جب خیال رکھیں گے تو پھر وہ والی بات جو ہمیشہ سب کہتے ہیں کہ مسکرائیے, آپ کی فیس ویلیو جو ہے وہ بڑھے گی, تو وہ جبھی بڑھے گی جب اپنی آپ صحت کا خیال رکھیں گے. یہاں لیں گے ایک بریک, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, رہیے گا ہمارے ساتھ.